औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी इंतहाई निगारिश यही है, तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ। हर काम की इब्तिदा अल्लाह ताला के पाक नाम और बाबरकत कलाम से तिलावत कलाम पाक की सादत मैं हासिल करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बाना इन्नका तालमु मा नुख्फी व मा नु'लिनु व मा यख्फा अल्लाहि मिन शैइन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरी इस्माईल व इसहाका इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ रब्बी जअलनी मुकीमस सलाति व मिन ज़ुर्रियति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मोमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये तलबगार मेरे दीदाए नम आपके हैं, ये तलबगार मेरे दीदाए नम आपके हैं, इस्म हैं जितने मेरे दिल पे रकम आपके हैं। क्या कहें? ये तलबगार मेरे दीदाए नम आपके हैं, इस्म हैं जितने मेरे दिल पे रकम आपके हैं। आपके नूर का परताव है बसीरत सारी। क्या है? आपके नूर का परताव है बसीरत सारी। अहले दिल, अहले नजर, अहले कलम आपके हैं। क्या ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली और गुफ्तगू फोरम पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम ऑनलाइन आलमी मुशायरे में आप तमाम अहबाब को खुशामदीद। अहबाब ज़ीवकार रबीउल अव्वल के हवाले से आज का प्रोग्राम हमदिया और नातिया प्रोग्राम है। आज के इस खूबसूरत तकरीब की बाबरकत तकरीब की सदारत फरमा रहे हैं जनाब डॉक्टर जुबैर फारूक अल अर्शी। जनाब डॉक्टर जुबैर फारूक अल अर्शी, आपका ताल्लुक दुबई से है। पाकिस्तान में आपने तालीम हासिल की। दुबई में कम बेश जितने भी अरब हैं वो तमाम उर्दू जानते हैं किसी न किसी हवाले से। लिखना पढ़ना अगर वो नहीं जानते तो ना जानते हों, लेकिन वो बोलना जरूर जानते हैं, क्योंकि वहां पर उर्दू कम्युनिटी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान जो भी उर्दू बोलते हैं, इतने लोग वहां पर मौजूद हैं कि वहां पर एक मजबूरी बन गई है कि मुकामी लोग भी जो है वो उर्दू जुबान में उनकी बात समझें और उनसे बात कर सकें। तो इस हवाले से दुबई में तकरीबन तमाम लोग जो हैं वो उर्दू जानते हैं, लेकिन डॉक्टर जुबैर फारूक अर्शी से एक कदम आगे हैं। वो इस तरह कि आपने कराची डाउ मेडिकल कॉलेज में MBBS की तालीम हासिल की और तालीम के दौरान आपको उर्दू अदब से शगफ हो गया और उस उर्दू अदब की मोहब्बत में आपने शायरी शुरू कर दी। आपकी इस वक्त 105 किताबें छप चुकी हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने आपकी अदबी खिदमात के एतराम में आपको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और 17 इम्तियाज तमगा इम्तियाज अता किया। तो हमारे लिए भी ये बहुत खुशी की बात है कि जनाब एक गैर उर्दू शख्सियत जो है वो उर्दू में इतनी शायरी उन्होंने की कि वो पाकिस्तान उर्दू बोलने वालों से भी आगे निकल गया और आज इनकी 105 किताबें छप चुकी हैं और अभी मजीद किताबें इनकी प्रोसेस में हैं। इनसे अक्सर मुलाकात होती है लाहौर में, इसलिए कि ये लाहौर इनका जो है ना ससुराल है, बल्कि एक बार से ज्यादा बार का ससुराल है। और मैं इनका दोस्त हूँ, इसलिए हमारी अक्सर इनसे मुलाकातें होती हैं। अहबाब ज़ीवकार सदारत फरमा रहे हैं जनाब डॉक्टर जुबैर फारूक अल अर्शी साहब। आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी जनाब मोहम्मद अयूब साबर साहब सियालकोट से तल्लुक़ रखते हैं। आप दुनिया अदब में किसी तारफ के मोहताज नहीं। शहर इकबाल सियालकोट दुनिया अदब में वैसे ही जाना पहचाना जाता है, लेकिन मोहम्मद अयूब साबर साहब सियालकोट में रहते हुए भी अपनी एक अलग पहचान रखते हैं। आपने बहुत सा अरसा सऊदी अरब में गुजारा। आप बहुत सी किताबों के मुसन्निफ हैं। पाकिस्तान में भी आपसे चंद मुलाकातें हुई हैं और ऑनलाइन प्रोग्राम में अक्सर आपसे मुलाकात होती है। आप खूबसूरत लहजे में शेर कहते हैं। आपकी बहुत सी किताबें छप चुकी हैं। आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन और गुफ्तगू फोरम पाकिस्तान की तरफ से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, आज आपने अपना कीमती वक्त निकाला और तशरीफ लाए। जनाब सरवर समदानी एडवोकेट साहब दुनिया अदब में खास तौर पर ऑनलाइन मुशायरों में, जमीनी मुशायरों में तो हैं ही, लेकिन ऑनलाइन मुशायरों में आपका एक खास मकाम है, इसलिए कि आप जितने प्रोग्राम्स में शिरकत कर चुके हैं ये बस बेहिसाब प्रोग्राम हो चुके हैं
آپ بہت محبت کرنے والے انسان ہیں اور آپ کا خاصہ یہ ہے کہ جس پروگرام میں بھی آپ شامل ہوتے ہیں اس پروگرام کی آپ ادبی رپورٹ جو ہے وہ تیار کر کے فیس بک پہ لگاتے ہیں. جن لوگوں نے پروگرام میں حصہ لیا ہوتا ہے ان تمام کو جو ہے وہ یہ بھیجتے ہیں اور یہ ان کی بڑی محبت ہے. آج کی تقریب کے مہمان خصوصیاں خوش آمدید. محترمہ سائرہ حمید تشنا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. لاہور سے اردو اور پنجابی کی شاعرہ ہیں. جناب مشتاق فرق مشتاق ضیاء صاحب تشریف لے آئے ہیں اور طارق کامران صاحب لاہور پریس کلب کے ممبر ہیں اور لاہور پریس کلب سے آپ کا تعلق ہے. خوش آمدید, آپ تشریف لائے پروگرام میں. میں نے انہیں آن لائن پروگرام کی دعوت دی تھی تو آپ تشریف لائے وقت نکال کے, بہت قیمتی وقت میں سے. بہت شکریہ. احباب ذی وقار, جب حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج کا مشاعرہ نعتیہ مشاعرہ ہے تو اس میں حضور پاک کی سیرت بھی بیان کی جائے گی اور نعتیہ کلام بھی سنا اور سنایا جائے گا. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غار ہرا سے گھر تشریف لے گئے, حضرت خدیجہ الکبریٰ کو واقعہ بیان کیا کہ میرے پاس آج میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے. اس واقعے کو تمام مسلمان جانتے ہیں کہ کیا واقعہ پیش آیا. جب حضرت جبرائیل امین غار میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق, کیا نبی ظاہر کیجئے. تو بات آگے بڑھتی گئی. پھر جب پہلی وحی کے بعد آپ گھر تشریف لے گئے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام واقعہ بیان کیا. انہوں نے کہا کہ میرے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کتابوں کے عالم ہیں, ہم ان کے پاس چلتے ہیں. آپ دونوں ان کے ہاں چلے گئے. انہوں نے جب پورا واقعہ سنا تو انہوں نے کہا کہ اے محمد, یہ تو وہی ناموس ہے جو تمام انبیاء کرام حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دوسرے انبیاء کرام کے لیے اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آتا تھا. آپ کے لیے خوشخبری ہو کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے آپ کو منتخب کر لیا ہے اور آپ کو نبی پہلی وحی آپ پر نازل ہوئی ہے. تو جب یہ واقعہ پیش آیا, بات چیت ہوئی, تو اس کے بعد ورقہ بن نوفل نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی قوم آپ پر ظلم کرے گی. میں بہت ضعیف ہوں, مجھے نظر نہیں آتا. کاش میں آپ کا ساتھ دیتا اور جب آپ کی قوم آپ پر ظلم کرتی تو میں آپ کے ساتھ موجود ہوتا. انہوں نے ورقہ بن نوفل نے پھر حضور کی محبت میں دنیا کی سب سے پہلی نعت لکھی کہ اے میرے چاند تیری یاد کا ہوں. یہ بہت لمبی نعت ہے, اس کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے اور نیٹ پر بھی موجود ہے اور مختلف حوالوں سے اسے پڑھا اور سنا جاتا ہے. تو دنیا میں کوئی لمحہ ایسا نہیں جس لمحے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدت بیان نہ کر رہی ہو. موزن نارازن ہوتا ہے 5 وقت پوری دنیا میں ایک جیسا وقت نہیں ہے. اگتے سورج کی سرزمین انڈونیشیا, جب وہاں سے سورج بلند ہوتا ہے تو اس سے پہلے مؤذن کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وقت تھوڑا سا آگے سرکتا ہے, دوسرا مؤذن کھڑا ہو جاتا ہے, تیسرا مؤذن اٹھ کے اعلان کرنے لگتا ہے. وقت تھوڑا آگے سرکتا جاتا ہے. یہ وقت سرکتا ہوا انڈونیشیا سے ملائیشیا, ملائیشیا سے بنگلہ دیش, بنگلہ دیش سے پاکستان, پاکستان سے افغانستان, افغانستان سے ایران اور سعودی عرب اور پوری دنیا میں آگے بڑھتا جاتا ہے. جب فجر کی اذان سعودی عرب میں ہو رہی ہوتی ہے تو پیچھے انڈونیشیا میں وہاں ظہر کا وقت ہو چکا ہوتا ہے. گویا اللہ تعالیٰ اور فرشتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچ و سنات و بیان کرتے ہیں, لیکن ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ڈیوٹی بھی لگا دی ہے کہ وہ کھڑے ہو کر اعلان کرتے رہیں, منادی کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. تو فجر سے وقت آگے سرکتا ہے تو انڈونیشیا میں ظہر کا ہو جاتا ہے وقت, اور جب یہاں ظہر کا وقت ہوتا ہے تو آگے عصر کا ہو جاتا ہے. تو یہ سرکٹ ایسے حالات بن جاتے ہیں کہ ایک ملک میں عشاء کی اذان ہو رہی ہوتی ہے اور ایک ملک میں فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ سلسلہ ایسا ہے کہ اس دنیا میں کوئی لمحہ جب تک قیامت نہیں آ جاتی ایسا نہیں گزرے گا جب حضور پاک کا ذکر فضا میں بلند نہیں ہو رہا ہوگا. گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی اور گفتگو فورم پاکستان کے زیر اہتمام آن لائن نعتیہ مشاعرے میں آج اللہ تعالیٰ نے یہ گھڑیاں ہمیں عطا کی ہیں کہ ہم حضور پاک کی حمد و ثنا بیان کریں. تو ان کے بیان کرنے کے لیے ہم تمام احباب یہاں پر موجود ہیں. میں گزارش کروں گا محترم جناب ڈاکٹر زبیر فاروق صاحب
डॉक्टर जुबैर फारूक साहब मेरा ख्याल है कि ऑफलाइन हो गए हैं, अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं तो वो सामने आ जाएं, क्योंकि वो साहिब सदारत है और हमारी ये रवायत है कि हम जो हमारे सीनियर दोस्त होते हैं उनसे पहले कलाम सुनते हैं। वो जैसे ही तशरीफ लाते हैं तो हम उनसे अपना कलाम सुनते हैं। आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी जनाब मोहम्मद अयूब साबिर सियालकोट से हमारे साथ मौजूद है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि बतौर मेहमान खुसूसी अपना खुसूसी कलाम अता फरमाएं, नातिया कलाम, हमदिया कलाम, जो आप पेश करना चाहते हैं बारगाह रिसालत मां में। जी बिस्मिल्लाह। जी नाम खुदा बख्शिंदा और मेहरबान। मैं सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरापा लिखा है वो पेश करना चाहूंगा। क्या कहना है? मुबारक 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 मुबारक। हमने आपको आप शायर हैं सब, आप जानते हैं कि हम जब शेर कहते हैं तो उसमें इस्तारा और तशबीहात का सहारा लेते हैं, उस तशबीहात और इस्तारे से शेर को मुज़य्यन करते हैं। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़ात हैं, वो हसीन और जमील ज़ात हैं कि जिनका ना कोई इस्तारा है और ना कोई तशबीहात हैं उनकी। तो उनका सरापा लिखने की कोशिश की जा सकती है, क़यामत तक ये कोशिश होती रहेगी। शोरा जो है लिखते रहेंगे। मैंने भी कोशिश की है, बारगाह रिसालत में पेश करना चाहूंगा आपकी दिलपजीर समाअतों की नजर अता कीजिए। बिस्मिल्लाह अता कीजिए। जी सोचा है लिखूं अहमद मुरसल का सरापा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सोचा है लिखूं अहमद मुरसल का सरापा, सोचा है लिखूं राज नेहा के वो शनासा। सुभान अल्लाह। और सोचा है लिखूं दस्ते असर लौह कलम है, सुभान अल्लाह। सोचा है लिखूं दस्ते असर लौह कलम है, सोचा है लिखूं तख्तिए दिल पर वो रकम है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये कुछ प्रॉब्लम है शायद नेट में है। ये आज शायद कोई ना नेट डिस्टर्ब हो रहा है, तो आप कलाम अता फरमाइए, हम कनेक्ट हो गए। सोचा है लिखूं मोहरे नबूवत पे मैं वारी, सोचा है लिखूं शान है हसनैनी सवारी, और सोचा है लिखूं सीना मुरव्वत का निशान है, सोचा है लिखूं सीना मुरव्वत का निशान है, सोचा है लिखूं शहद का अंदाज बयां है। और इस नात का आखिरी शेर के सोचा है लिखूं बाल से तकलीफ के जहां है, सोचा है लिखूं बाइस तख्लीक जहां है, सोचा है लिखूं दस्ते नगर कौन मकान है। आपकी बातों का शुक्रिया। अब आपने जी बहुत शुक्रिया जनाब मोहम्मद अयूब साबिर साहब सियालकोट से आज की तकरीब के हमारे मेहमान खुशी हैं। ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली और गुफ्तगू फोरम पाकिस्तान लाहौर के ज़ेरे तमाम ऑनलाइन आलमी नातिया मुशायरे में हमारे मेहमान खुशी हैं जनाब सरवर समदानी साहब, जिनका ताल्लुक मुल्तान से है। आप शायर इब्ने शायर इब्ने शायर इब्ने शायर हैं और वकील इब्ने वकील इब्ने वकील इब्ने वकील हैं। बस खुद आप अपना तारुफ हवा बहार की है जनाब सरवर समदानी साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि अपना कलाम जी शुक्रिया अनिल भाई। नात के
مستند ہے سیرت خیر الورا کی روشنی، ہے سیرت خیر الورا کی روشنی، کی دل میں چراغ مصطفیٰ کی روشنی، کیا کہنا، کے دم سے ہوئی ارض و سما کی روشنی، کے دم سے ہوئی ارض و سما کی روشنی، خوب ہے صلی اللہ کی روشنی، کیا کہنا، کیا کر کہنا، گئی تاریکیوں کو نور کا پیکر عطا، واہ کر گئی تاریکیوں کو نور کا پیکر عطا، سرور عالم رسول دو سرا کی روشنی، کیا کہنا، بہت ہر اعلیٰ، بہت اعلیٰ، زمانہ جس کی کرنوں سے منور ہو گیا، جس کی کرنوں سے منور ہو گیا، ایسی پھیلی خیر سے غار ہرا کی روشنی، کیا کہنا، کیا کہنا، یوں نظر آئے نہ مجھ کو خیر کا ہر راستہ، یوں نظر آئے نہ مجھ کو خیر کا ہر راستہ، ہے میسر جب مجھے برگ ثنا کی روشنی، سبحان اللہ سبحان اللہ برگ ثنا میرے والد کا مجموعہ نعت ہے، اس والے سے لیا، کیوں نظر آئے نہ مجھ کو خیر کا ہر راستہ، ہے میسر جب مجھے برگ ثنا کی روشنی، سرکار کے اعجاز سے روشن ہوئی، سرکار کے اعجاز سے روشن ہوئی، بس میں امکانات کی صبح و مسا کی روشنی، کیا کیا کہنا کہنا، جگمگانے لگ گیا باب اثر میرے لیے، جگمگانے لگ گیا باب اثر میرے لیے، ایسی در آئی دعا میں ایک عطا کی روشنی، سبحان اللہ سبحان اللہ لفظ کیا تحریر کر پائیں گے شاہ مرسلاں، واہ لفظ کیا تحریر کر پائیں گے شاہ مرسلاں، آپ کے کردار کی شان ولا کی روشنی، سبحان اللہ اور ظلمت شب سے نہیں ڈرنے کی سرور کوئی بات، واہ ظلمت شب سے نہیں ڈرنے کی سرور کوئی بات، ہے نگاہوں میں جمال مصطفیٰ کی روشنی، مستند ہے سیرت خیر الورا کی روشنی، کیجئے دل میں چراغ مصطفیٰ کی روشنی، سماعت کا بہت بہت شکریہ۔ ماشاء اللہ بہت شکریہ جناب سرور سمدانی ایڈوکیٹ صاحب ملتان سے، آپ نے خوبصورت انداز اور خوبصورت نذرانہ کی بازو سرور کونین پیش کیا۔ تمام احباب کی اجازت سے میں نعتیہ اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی جی پیش کی، ہم اپنے عشق کو ایسے بھی دل آثار کرتے ہیں، واہ واہ، ہم اپنے عشق کو ایسے بھی دل آثار کرتے ہیں، نبی جی آپ کی ہستی سے ہم سب پیار کرتے ہیں۔ کیا کہنا، ہم اپنے عشق کو ایسے بھی دل آثار کرتے ہیں، نبی جی آپ کی ہستی کو ہم سب پیار کرتے ہیں، خدا کو تو کسی نے بھی نہیں دیکھا انیس احمد، خدا کو تو کسی نے بھی نہیں دیکھا انیس احمد، فقط ایک آپ کے کہنے سے سب اقرار کرتے ہیں، خدا کو تو کسی نے بھی نہیں دیکھا انیس احمد، فقط ایک آپ کے کہنے سے سب اقرار کرتے ہیں۔ یوں ہی نہیں مجھے اپنے خدا سے عشق ہوا، یوں ہی نہیں مجھے اپنے خدا سے عشق ہوا، خدا سے پہلے شہ دو سرا سے عشق ہوا،
वाह वाह क्या कहना, क्या कहना। यूं ही नहीं मुझे अपने खुदा से इश्क हुआ, वाह वाह खुदा से पहले शहे दो सरा से इश्क हुआ। दूसरा शेर है। हवाएं बोलती हैं, हवाएं बोलती हैं और पेड़ बातें करते हैं। क्या वाह कहना, क्या कहना। हवाएं बोलती हैं और पेड़ बातें करते हैं, बलाएं लेके कहें मुस्तफा से इश्क हुआ। क्या बात है, बहुत आला, बहुत आला। हवाएं बोलती हैं और पेड़ बातें करते हैं, बलाएं लेके कहें मुस्तफा से इश्क हुआ। वाह वाह जमी से पहले फलक ने बताया खुश होकर, क्या कहना। जमी से पहले फलक ने बताया खुश होकर, खुश होकर। रसूल इश्क से आले अबा से इश्क हुआ। वाह क्या कहना, क्या कहना। जमी से पहले फलक ने बताया खुश होकर, रसूल इश्क से आले अबा से इश्क हुआ। ये शेर जो है ये जनाब मोहम्मद अयूब साबर साहब के नाम, क्योंकि जी, जनाब। उन्होंने हुजूर पाक के सरापा देखने का जिक्र किया। तो मैं भी मुझे भी जो है ना वो हुजूर पाक ने अपना दीदार अता फरमाया है। क्या कहते हैं। माशाल्लाह, माशाल्लाह। पेश कीजिए। मैं महबे इश्क था, मैं महबे इश्क था, देखे बिना नबी जी को। मैं महबे इश्क था, देखे बिना नबी जी को, है ख्वाबे नूर में नूरुल हुदा से इश्क हुआ। क्या कहने हैं भाई, बहुत मैं आला, महबे बहुत इश्क आला, था, बहुत देखे बिना नबी जी को, है ख्वाबे नूर में नूरुल हुदा से इश्क हुआ। यूं ही बहुत आला। नहीं मुझे अपने खुदा से इश्क हुआ, वाह खुदा वाह से पहले, खुदा से पहले दो सरा से इश्क हुआ। आपकी बहुत समातों का बहुत बहुत शुक्रिया। अहबाब जी वकार, ग्लोबल मसाला। राइटर्स एसोसिएशन इटली और गुफ्तगू फोरम पाकिस्तान लाहौर के जेर तमाम ऑनलाइन आलमी नातिया मुशायरे में खुशी की बात यह है कि रोजाना हर प्रोग्राम में हमारे कोई ना कोई नए दोस्त तशरीफ लाते हैं और नए दोस्तों से मुलाकात होती है। पिछले प्रोग्राम में ताहिर अब्दाल साहब से मुलाकात हुई, तारिक कामरान साहब से मेंबर लाहौर प्रेस क्लब से मुलाकात हुई, और आज के प्रोग्राम में कनाडा से जनाब सैयद मुकर्रम अली जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर सैयद माशाल्लाह। मुकर्रम अली जैदी साहब, जनाब खुश आमदेद, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए, कीमती वक्त निकाल के। आपसे थोड़ी देर में हम, अगर आपको जल्दी है तो हम कलाम सुन लेते हैं, वरना एक दो दोस्तों का कलाम सुनने के बाद फिर आपको हम कलाम देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल हमारे साथ मौजूद है जी। नहीं, मैं कहता मैं रुक सकता हूँ मैं। जी जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जनाब फर्रुख ज़िया मुश्ताक साहब हमारे सीनियर शायर हैं। फर्रुख ज़िया मुश्ताक साहब रावलपिंडी से, इस्लामाबाद से ताल्लुक रखते हैं। आपकी 2 किताबें छप चुकी हैं, जुबानो बयान के शायर हैं, और सरवर समदानी साहब को आप, सरवर समदानी साहब के आप कजन हैं, और आप भी अदबी इल्मी और अदबी खानवादे से ताल्लुक रखते हैं, जैसे सरवर समदानी साहब, इनके वालिद दादा परदादा शायर और वालिद दादा परदादा वकील। इसी तरह फर्रुख ज़िया मुश्ताक साहब का भी इसी खानदान से ताल्लुक रखते हैं। तो हमारी ये खुशबख्ती है कि आज इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि नजराने अकीदत बहादुर सरवर पौने नता फरमाएं। बिस्मिल्लाह। आइए जनाब, आइए। बहुत बहुत शुक्रिया अनिल भाई। थोड़ा सा मस्जिद में प्रोग्राम शुरू हो चुका है तो उनके लाउड स्पीकर बहुत तेज है, हो सकता है वो आपको डिस्टर्ब कर रहे हो। नहीं नहीं, आवाज सही आ रही है आपकी। ठीक है, अच्छा ठीक है। अच्छा, तो नात बहादुर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी का जिक्र बयां में नबी की तारीफ है। वाह वाह। नबी का जिक्र बयां में नबी की तारीफ है, मिठास भर दे ज़बां में नबी की तारीफ है। वाह,
کیا کہیں رکوع سجدہ اقامت انہوں نے سکھلائے، کیا کہیں جو گونجتی ہے اذان میں نبی کی تعریفیں۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ ازل ابد میں کوئی فرق ہو یہ ناممکن، یہ ناممکن، ہر ایک عہد و زمان میں نبی کی تعریف۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، واہ واہ، رگوں میں دوڑتا خون بھی درود پیش کرے، رگوں میں دوڑتا، رگوں میں دوڑتا خون بھی درود پیش کرے، کیا کہنا کیا کہنا رواں ہے قلب میں جام نبی کی تعریف ہے۔ سبحان اللہ شعر بطور خاص انیس بھائی سماعت فرمائیں۔ کہیں جی یہ عشق بلالی کے لب پہ ذکر رسول، واہ، کہیں یہ عشق بلالی کے لب پہ ذکر رسول، کہیں ہے نو کے یہ سنا میں نبی کی تعریف، واہ واہ، کہیں ہے نو کے سنا میں نبی کی تعریف ہے۔ وہ جن و انس ہو یا کہ فرشتے ہوں فرو، کیا کہنے، کیا کہنے، واہ وہ واہ، جن و انس ہو یا کہ فرشتے ہوں فرو، واہ سنی ہے دونوں جہاں میں نبی کی تعریف، سبحان واہ، اللہ بہت اللہ بہت نبی کا ذکر بیان میں نبی کی تعریفیں، مٹھاس بھر دے زباں میں نبی کی تعریف ہے۔ سبحان اللہ بہت اللہ ماشاء اللہ۔ نبی کا ذکر بیان میں نبی کی تعریفیں، مٹھاس بھر دیں زبان میں نبی کی تعریفیں۔ جناب فرخ ضیاء مشتاق صاحب خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے۔ ہم نے جوائن کیا ہے ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب نے۔ ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب نے یہ پہلی بار جوائن نہیں کیا، بلکہ جب میں آن لائن ہوا ہوں تو یہ پروگرام میں موجود تھے، سب سے پہلے تشریف لائے۔ ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب آج کی تقریب کی صدارت فرما رہے ہیں۔ آپ دنیا ادب میں کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ کا تعلق دبئی سے ہے، آپ عربی نژاد ہیں اور العرشی قبیلے سے آپ کا تعلق ہے۔ پاکستان میں آپ نے کراچی میں ڈو میڈیکل کالج سے MBBS کیا۔ جب آپ کراچی میں آپ کا قیام تھا تو آپ نے یہاں پہ اردو زبان بالکل اہل زبان کی طرح سیکھی کراچی سے۔ دبئی میں جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ دبئی کے مقامی لوگ جو ہیں وہ انڈین اور پاکستانی لوگوں کی وجہ سے اردو ایسے ہی جانتے ہیں جیسے ہم انڈین اور پنجابی لوگ جو ہیں اردو بولتے ہیں، لیکن انہیں سارے لوگ پڑھ لکھ نہیں سکتے، لیکن وہ بولتے ضرور ہیں کیونکہ ان کی مجبوری ہے۔ جو یہاں سے وہاں جاتے ہیں وہ لوگ عربی نہیں جانتے ہوتے، لیکن جو عربی ہیں وہ وہاں اتنے پاکستانی اور انڈین جاتے ہیں کہ ان سے ان باتیں کر کر کے ان کے ساتھ کام کر کر کے ان سے کام لے لے کے اردو جاننے لگ گئے ہیں۔ جناب ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب، ان کی 105 کتابیں چھپ چکی ہیں۔ حکومت پاکستان نے آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس عطا کیا آپ کی ادبی خدمات کے اعتراف میں، اور تمغہ امتیاز عطا کیا آپ کو آپ کی ادبی خدمات کے اعتراف میں۔ اور ایک بات میں آپ کو اور عرض کروں، یہ بڑی خفیہ بات ہے، اس لیے کہ جناب ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی کی وجہ سے مجھے ایک ٹیلی ویژن کا پروگرام چھوڑنا پڑا۔ یہاں میں ایک پروگرام کی میزبانی کرتا تھا تو میں نے ان کو دعوت دی تو پروگرام میں ہم نے کیا، میں میزبان تھا، یہ مہمان تھے۔ ایک پروگرام کے بعد ٹی وی کو اتنا پروگرام پسند آیا، انہوں نے کہا جی کہ دوبارہ بلائیں انہیں۔ میں نے دوبارہ بلا لیا، انہوں نے کہا جی پھر بلائیں، میں نے پھر بلا لیا، چوتھی بار بلا لیا، 8 بار ایک ٹی وی کے اوپر میں نے 50 منٹ کا 8 بار ان کا پروگرام ریکارڈ کیا۔ تو وہاں پہ دفتر میں یہ باتیں شروع ہوگی کہ انیس احمد جو ہے وہ ڈاکٹر زبیر فاروق سے پیسے لیتا ہے پروگرام کے۔ جب یہ بات مجھے پتا چلی تو میں ان کے سامنے بیٹھ گیا، میں نے کہا جی کہ میں تو اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ میں نے آج تک ڈاکٹر زبیر فاروق کے علاوہ بھی کسی مہمان سے آج تک 1 روپیہ نہیں لیا، ایک کپ چائے نہیں پی پروگرام کے نام پہ، بلکہ جو مہمان بیرون شہر سے آتے ہیں میں ان کو کھانا بھی کھلاتا ہوں کیونکہ وہ ہمارے مہمان ہوتے ہیں۔
وہ سب ٹی وی کے مہمان نہیں ہے بلکہ میرے ذاتی مہمان ہیں، میرے دوست ہیں. جب ہم دوسرے شہروں میں جاتے ہیں تو وہ ہماری اتنی خدمت کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے نہیں کہا. میں نے کہا جی جیسے میں نے حلفیہ کہا ہے آپ ایسے حلفیہ کہہ دیں کہ آپ نے نہیں کہا کہ انیس پیسے نہیں لیتا. انہوں نے حلفیہ نہیں کہا تو میں نے پروگرام چھوڑ دیا. میں نے کہا عزت سے کوئی چیز نہیں ہوتی. بڑی تو بات ہے، بڑی جناب بات ہے ڈاکٹر زبیر فاروق عرشی صاحب، ان کے میں نے 8 پروگرام کیا ٹی وی پہ، اور جتنی بار ان سے ساتھ میں نے گفتگو کی ہر بار ان کا ایک نیا روپ سامنے آیا. اور آج خوشی کی بات یہ ہے کہ 2 ڈاکٹر ہمارے پروگرام میں موجود ہیں، جناب ڈاکٹر سید مکرم علی زیدی صاحب کینیڈا سے، اور جناب ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب. اور ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب ڈرماٹولوجسٹ ہیں، ڈرماٹولوجسٹ ہیں. تو یہ کسی اور، یہ نعتیہ پروگرام ہے، کسی اور پروگرام میں ڈرماٹولوجسٹ پہ ہم گفتگو کریں گے. ڈاکٹر انشاءاللہ. زبیر فاروق العرشی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ آپ جو ہیں وہ حمدیہ کلام، نعتیہ کلام جو سنانا چاہیں آپ عطا فرمائیں. تو میں آپ کو سب سے پہلے ہم سنا رہا ہوں. تو جو ہے اجازت تو مجھے خود سے ہی لینی ہے نا، خود سمجھ آ رہا ہے. تو دل گرفتہ ہوں میری آس کا تارا تو ہے. دل گرفتہ ہوں میری آس کا تارا تو ہے. میں ہوں نابینا مگر میرا نظارہ تو ہے. دل گرفتہ ہوں میری آس کا تارا تو ہے. میں ہوں نابینا مگر میرا نظارہ تو ہے. بہت بہت شکریہ. اور غم کے طوفان نے ہر سمت سے گھیرا ہے مجھے. غم کے طوفان نے ہر سمت سے گھیرا ہے مجھے. میری کشتی کے لیے صرف کنارہ تو ہے. میری کشتی کے لیے صرف کنارہ تو ہے. تو نے ہر بار مصیبت سے نکالا ہم کو. تو نے ہر بار مصیبت سے نکالا ہم کو. ہم نہ بن پائے تیرے پھر بھی ہمارا تو ہے. ہمارا تو نے ہر بار بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. پھر سے ہم پیش نہ بن کیجیے. پائے تیرے پھر بھی ہمارا تو ہے. سب نے ٹکرایا ہے فاروق کو لیکن اے خدا اس کے ہر غم کا ہر درد کا چارہ تو ہے. اس کے ہر غم کا ہر درد کا چارہ تو ہے. دل گرفتہ ہوں میری آس کا تارا تو ہے. میں ہوں نابینا مگر میرا نظارہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ہمارا یہ پیٹرن ہے کہ ہم جو صاحب صدارت ہوتے ہیں ان سے پہلے بھی کلام سنتے ہیں، اور پھر جب اختتام ہوتا ہے تو ان سے پھر صدارتی کلام سنتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو دوبارہ ہم ضابط کلام دیں گے، ہمارے ساتھ رہیے. تو ڈاکٹر سید مکرم علی زیدی صاحب کینیڈا سے ہمارے ساتھ، کیلگری کینیڈا سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ شاعر ہیں اور خوبصورت لہجے میں روایتی اور جدید شاعری کرتے ہیں. آپ کی کتاب متاع محبت پریس میں گئی ہوئے انشاءاللہ ستمبر میں چھپ جائے گی. آپ غزل لکھتے ہیں، آپ نظم لکھتے ہیں، اور آپ نے 4 مصرے جو ہے نا وہ آپ نے ربائی اور قطعات بہت لکھے ہیں. اور سنگل شعر آپ کہتے ہیں، اور سنگل شعر میں بیت میں آپ نے ایک مقام حاصل کیا ہے. آپ کی آدھی کتاب میں زیادہ حصہ جو ہے نا آپ کی کتاب میں آدھے کتاب سے تھوڑا سا کم حصہ جو ہے نا وہ بیتوں کا ہے، ایک ایک شعر کا. اور ایک ایک شعر میں آپ نے بہت ہی خوبصورت مضمون باندھے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں گا آج آپ ہماری تقریب میں تشریف لائے، خوش آمدید. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام بھی پسند آئے گا، اور ہمیں تو آپ پسند ہیں ہی اس لیے کہ آپ شاعر ہیں. ہم تو ہر شاعر کو پسند کرتے ہیں. آپ سے محبت ہے، ہمیں ہر شاعر سے محبت ہے. جی میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا نعتیہ کلام ہمیں عطا فرمائیے. حمدیہ، نعتیہ، جو آپ جی چاہتے ہیں. آپ کے جی میں ہمیں کلام عطا فرمائیے. محمد منیز بھائی بہت مہربانی، بہت شکریہ، آپ نے اتنی عزت دی، بلایا مجھے. مبتدی شاعر ہوں، شاعری شروع کری ہے ابھی، تو نعت پیش کرتا ہوں میں کہ میرے دل سے نکلے صدائے محمد، میرے دل سے نکلے صدائے محمد، خدائے میری محمد. روح میں ہے سمائے محمد. سبحان اللہ، سبحان اللہ. خیال زمانہ نہیں مجھ کو آتا، خیال زمانہ نہیں مجھ کو آتا، نہیں مجھ کو مجھے آتا. یاد آئے ثنائے محمد. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور وفا کے معنی سمجھ میں ہیں آئے، وفا کے معنی سمجھ میں ہیں آئے، وفائے خدائے وفائے محمد. مجھے پائی کا دعویٰ نہیں،
मुझे पासदाई का दावा नहीं है, बस एक अपने वाह। दिल में बिठाए मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान सुभान मेरे अल्लाह। खून में है वरासत उन्हीं की, मेरे खून में है वरासत उन्हीं की, विरासत उन्हीं मेरी की। सांस में है समाए मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान मैं लिखता हूँ शेरों में सच्चाई तो ही, मैं लिखता वाह। हूँ शेरों में सच्चाई तो ही, बराए सदाकत बराए मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि कलम की हकीकत उन्हीं ने अता की, कलम की हकीकत उन्हीं ने अता की, मैं जैदी हूँ एक खास पाए मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अल्लाह। अनीस भाई, वो मेरा क्लिनिक चल रही है तो मैं इन एंड आउट होता रहूंगा इंशाल्लाह, तो आप लोग शायद बुरा ना माने। कह रहा हूँ कि मैंने आपको इसीलिए जो है ना पहले बुला लिया कि जो कि आप मसरूफ आदमी हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में और करीबी ममालिक में तो इस वक्त रात का वक्त है, लेकिन आपके यहाँ अभी दिन का आगाज हो रहा है, तो वर्किंग डे है। तो इसलिए मैंने आपके वक्त की नजाकत के पेश नजर आपको मैंने जल्दी वक्त दे दिया है। तो आप जब मौका मिले प्रोग्राम सुनते रहिएगा। ये पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे तक इंशाल्लाह जारी रहेगा। आप अपना काम कीजिए, हमें दुआओं में याद रखिए, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। जी बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर सैयद मुकर्रम हुसैन ज़ादी साहब। हमारे साथ बरतानिया से मौजूद हैं मोहतरमा नगमाना कंवल शेख साहिबा, जो आज की तकरीब की साहिब सदारत भी हैं। बहुत बहुत खूबसूरत लहजे में आप शेर कहती हैं, आपकी 16 से ज्यादा किताबें छप चुकी हैं। आप टीवी एंकर पर्सन हैं, प्रोग्राम करती हैं और आपका अपना टीवी चैनल है। और सबसे बड़ी बात यह कि आप दिल में इश्क मोहम्मद हमेशा आप पर हावी रहता है और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तारीफ बयान करती हैं तो उसमें तारीफ में और मोहब्बत में डूब कर बयान करती हैं। और आप सियाहत की बहुत शौकीन हैं। मैंने अक्सर देखा है कि आप थोड़े दिनों के बाद किसी मुल्क में तशरीफ ले जाती हैं और जिस मुल्क में आप तशरीफ लेके जाती हैं वहां की वीडियो कहानी, ऑडियो कहानी और फिर किताबी कहानी पेश करती हैं फेसबुक के ऊपर। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा मोहतरमा नगमाना कंवल शेख साहिबा, आप साहिब सदारत हैं, अपना कलाम अता फरमाइए। बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मेरे लिए तमाम सदूरी बैठे हुए हैं, मुझसे जितने भी सीनियर शोराए किराम हैं, उनकी इजाजत से मैं अपना कलाम पेश करूंगी। बहुत शुक्रिया अनीस भाई, बड़े अरसे के बाद आपके रूबरू हो रही हूँ और मोहम्मद नमाज गलियाना जी भी नजर आ रहे हैं, उनके रूबरू हो रही हूँ। और जो पहली दफा आज मेरा कलाम सुनेंगे उनकी खिदमत में भी सलाम अर्ज करती हूँ। सबसे पहले चंद अशार जो हैं वो हमदिया अशार हैं, वो आप सबके गोश गुजार कर रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई अब हुक्म सफर तेरी गली से आए, वाह। कोई अब हुक्म सफर तेरी गली से आए, कारवां दिल का नहीं हमसे तो रुकने वाला। और कौन है जिसको झुकाने पे इसे कुदरत है, कौन है जिसको झुकाने पे इसे कुदरत है। ये वो सर है जो तेरे सामने झुकने वाला, ये वो सर है जो तेरे सामने झुकने वाला। और सारी दुनिया भी अगर मेरे मुकाबिल में रहे, सारी दुनिया भी अगर मेरे मुकाबिल में रहे, मुझे काफी है मेरी लाज को रखने वाला, मुझे काफी है मेरी लाज को रखने वाला। और जो तेरे दर का भिखारी न हुआ उसरत में, जो तेरे दर का भिखारी न हुआ उसरत में, कोई ऐसा तो मिले हमको फरकने वाला। और शेर देखिए गौरतलब है कि झोलियां भरते हुए मैं नहीं थक जाना है, झोलियां भरते हुए मैं नहीं थक जाना है। मेहरबान तू तो नहीं बांट के थकने वाला, मेहरबान तू तो नहीं बांट के थकने वाला। और जाम उल्फत के पिए तेरी रजा ठहरी थी, जाम उल्फत के पिए तेरी रजा ठहरी थी, वरना ये दर्द कहाँ होता है चखने वाला, वरना ये दर्द कहाँ होता है चखने वाला। कोई अब हुक्म सफर तेरी गली से आए, कोई अब हुक्म सफर तेरी गली से आए, कारवां दिल का नहीं हमसे तो रुकने वाला।
اور یہ حمدیہ اشعار تھے. اب چند نعتیہ اشعار آپ کی خدمت میں جی عطا کیجیے عطا کیجیے. آپ کے گوش گزار کر رہی ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ایک بار سب درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد نبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما. اور یہ چند اشعار جو ہیں سورہ الحجرات، سورہ کوثر اور دیگر آیات سے منسوب ہیں. تو عرض کرتی کہ خدا آپ رب نے یہ فرما دیا ہے قرآن میں، خدا آپ رب نے یہ فرما دیا ہے قرآن میں، کوئی صدا بھی نبی کی صدا سے ہو نہ بلند. خدا آپ رب نے یہ فرما دیا ہے قرآن میں، کوئی صدا بھی نبی کی صدا سے ہو نہ بلند. اور جسے خودید کی خواہش وہ انتظار کرے، بڑے جو ہاتھ تو دستک صبا سے ہو نہ بلند. کیا کہیں بڑے جو ہاتھ تو دستک صبا سے ہو نہ بلند. حبیب رب جہاں ہیں، حبیب رب جہاں ہیں سراپا نور ہیں وہ، کسی کا عشق بھی ان کی وفا سے ہو نہ بلند. کیا کہیں کسی کا عشق بھی ان کی وفا سے ہو نہ بلند. درود جن پر سحر شام بھیجتا ہے کریم، درود جن پر سحر شام بھیجتا ہے کریم، کسی کا ذکر بھی ان کی ثنا سے ہو نہ بلند. کسی کا ذکر بھی ان کی ثنا سے ہو نہ بلند. انہی کو رب کی عطا ہے صلات اور ونہر، انہی کو رب کی عطا ہے صلات اور ونہر. انہی کو اللہ نے سونپی ہے نعمت کوثر، انہی کو اللہ نے سونپی ہے نعمت کوثر. انہی کے دشمن جاں پر وعید اتری ہے، انہی کے دشمن جاں پر وعید اتری ہے، کہ ہاتھ ٹوٹے اسی کے تو ہو وہ رسوا تر. خدا آپ رب نے یہ فرما دیا ہے قرآن میں، کوئی صدا بھی نبی کی صدا سے ہو نہ بلند. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. واہ واہ سبحان اللہ سبحان بہت شکریہ. ماشاء اللہ نغمانہ کمل صاحبہ نے بہت خوبصورت انداز میں ناظرانہ عقیدت با حضور سرور کونین پیش کیا. احباب عزیز وقار، طارق کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں کچھ گھریلو مصروفیت ہے. احباب یہ پروگرام جو ہے نا، آپ اس میں کسی قسم کی کوئی کشیدگی یا ٹینشن محسوس نہ کریں. یہ ہم دوستوں کا پروگرام ہوتا ہے. اس میں جس دوست کو بھی کوئی مصروفیت ہو، وہ جب نظام کرے گا تو اسے فوراً بلا لیا جائے گا، کیونکہ یہ تو آپ کی محبت اور محبت ہے کہ آپ اپنے وقت نکال کے پروگرامز میں شامل ہوتے ہیں. تو اس لیے ہم نے طریقہ کار یہ رکھا ہوا ہے کہ اگر کسی بھی دوست کو جلدی ہے تو وہ گروپ میں میسج کرے، یا جو نظامت کار ہوتا ہے اس کو ذاتی میسج کرے گا. وائس میسج نہیں، ٹیکسٹ میسج جائے گا، وہ اسکرین پہ نظر آ جاتا ہے تو پھر پتہ چل جاتا ہے. تو جی طارق کامران صاحب پریس کلب لاہور کے سینئر ممبر ہیں، ادبی کمیٹی کے روح رواں ہیں. وہاں پہ ان سے اکثر ملاقات ہوتی ہے وہاں پریس کلب میں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ نذرانہ عقیدت بحضور سرور قرآن عطا فرمائیں. جناب طارق کامران. بہت شکریہ سر. ماشاءاللہ. دعائیہ آپ کے چند شعر مجلس استداد کی اجازت سے یہ عطا کیجیے. عرض ہے یہ میرے دل کی دعا میرے مولا، ہے یہ میرے دل کی دعا میرے مولا، کروں میں نبی کی ثنا میرے مولا. سبحان اللہ. ہے یہ میرے دل کی دعا میرے مولا، کروں میں نبی کی ثنا میرے مولا. جی بہت یاسین وہ طٰہٰ وہ رحمت کا دریا، واہ. وہ یاسین وہ طٰہٰ وہ رحمت کا دریا، ہے پاک ان کی ہر ہر ادا میرے مولا. سبحان اللہ. یاسین وہ طٰہٰ رحمت کا دریا، ہے پاک ان کی ہر ہر ادا میرے مولا. سبحان اللہ. ہے ایمان اپنا کہ ہوگا تو راضی، ہے سبحان ایمان اللہ. اپنا ہوگا تو راضی، جو راضی ہوئے مصطفیٰ میرے مولا. سبحان اللہ. کیا ماشاء اللہ. جو راضی ہوئے مصطفیٰ میرے. جی ارشاد. جی
ہے ایمان اپنا کہ راضی تو ہوگا جو راضی ہوئے مصطفیٰ میرے مولا. وہ دل میں محمد محمد کی خوشبو، وہ دل میں محمد محمد کی خوشبو، لبوں پر ہو صلی علی میرے مولا. وہ دل میں محمد لبوں پر ہو صلی علی میرے مولا. وہ تیرا اشارہ بدل جائے موسم، وہ تیرا اشارہ بدل جائے موسم، چلے رحمتوں کی گھٹا میرے مولا. سبحان اللہ. وہ تیرا اشارہ بدل جائے موسم، چلے رحمتوں کی گھٹا میرے مولا. سبحان اللہ جی. سبحان اللہ. یہ دیکھیے کہ پھر گرد میں کارواں کھو گیا ہے، کہ پھر گرد میں کارواں کھو گیا ہے، اسے راستہ ہو عطا میرے مولا. کہ پھر گرد میں کھو گیا ہے، اسے راستہ ہو عطا میرے مولا. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. جہاں بھی رہیں اہل درد، جہاں بھی رہیں اہل دل خیر سے ہوں، جہاں بھی رہیں اہل دل خیر سے ہوں، وہ طارق کی پوری دعا میرے مولا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہے یہ میرے دل کی دعا میرے مولا، کروں میں نبی کی ثنا. سبحان سبحان اللہ. اللہ. ہے یہ میرے دل کی دعا میرے مولا، کروں میں نبی کی ثنا میرے مولا. جناب طارق کامران صاحب لاہور سے خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے، اور اب لاہور سے ہی ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ سائرہ حمید تشنا صاحبہ. خوبصورت لہجے میں شعر کہتی ہیں، انسانیت کا درد رکھتی ہیں، اور جن لوگوں کو میں نے دوستوں کو پروگرامز میں بلایا ٹی وی پہ، ان میں یہ بھی شامل ہیں، ان کے ساتھ انٹرویو کیا میں نے 50 منٹ کا. لیکن مجھے ٹی وی والوں نے نکالا جو ہے ڈاکٹر زبیر فاروق کی وجہ سے. جی محترمہ سائرہ حمید تشنا صاحبہ، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنا کلام عطا فرمائیے، نعتیہ کلام، حمدیہ کلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تمام بہن بھائیوں کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو. ہم سب مبارک. اللہ بارک فی ہیں. اللہ بارک. اور صاحب صدر کی اجازت سے میں ایک نعت پاک سنانا چاہوں گی. جی عطا کیجیے. ہم وطن گوش ہیں. صاحب صدر کی. اچھا شکریہ. نعت پیارے رسول. کلام خدا جن پہ نازل ہوا، کلام خدا جن پہ نازل ہوا، وہ ہے محمد مصطفیٰ. صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن پہ خوب کیا، جس نے قرآن پہ خوب کیا، وہ ہے محمد مصطفیٰ. تھی برائیوں کا گڑھ زمین عرب، تھی برائیوں کا گڑھ زمین عرب، خون کی ندیوں میں تھی ڈوبی ہوئی. تھی برائیوں کا گڑھ زمین عرب، خون کی ندیوں میں تھی ڈوبی ہوئی. اس کی اصلاح کو جنہیں بھیجا گیا، اس کی اصلاح کو جنہیں بھیجا گیا، وہ ہے محمد مصطفیٰ. بہت ایک خدا کا سنایا گیا، ایک خدا کا جو کلمہ سنایا گیا، ہر اہل وطن ان کا دشمن ہوا. جس نے ہنس ہنس کے ہر ایک ظلم، جس نے ہنس ہنس کے ہر ایک ظلم سہا، وہ ہے محمد مصطفیٰ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سے بھلا ہو سکے، ان کی توصیف کس سے بھلا ہو سکے، وہ زمانے میں سب سے یگانہ رہے. رحمت عالمین جنہیں رب نے کہا، وہ ہے محمد مصطفیٰ. بے شک بے شک. دنیا میں نبی سارے رہے، دنیا میں نبی سارے آتے رہے، فرد اپنے کو خوب نبھاتے رہے. جن پہ آ کے رکا وہی کا سلسلہ، جن پہ آ کے رکا وہی کا سلسلہ، وہ ہے محمد مصطفیٰ. صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. بات کہنے سے رکنا نہیں، حق بات کہنے سے رکنا نہیں، حق بات کہنے کا شکریہ.
جس نے تعلیم ایسی کا درس دیا وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ صلی اللہ۔ بہت انبیاء کو ملے معجزے، بہت انبیاء کو ملے معجزے، آخری کو نہ لیکن ویسے نوازا گیا۔ بہت انبیاء کو ملے معجزے، آخری کو نہ ویسے نوازا گیا۔ جن کا قرآن سب سے بڑا معجزہ، جن کا قرآن سب سے بڑا معجزہ وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت خوب۔ شکریہ۔ ان کی تعریف قرآن سے بڑھ کے نہ ہو، مبادا کہ ہم سارے مشرک بنے۔ ان کی تعریف قرآن سے بڑھ کے نہ ہو، مبادا کہ ہم سارے مشرک بنے۔ سب رسولوں کے جیسے رسول خدا وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ میں اپنے بہن بھائیوں سے ضروری کہ میں نعت پاک جب بھی کہتی ہوں قرآن پاک کی آیتوں کو سامنے رکھ کے کہتی ہوں، مبادا کوئی لفظ ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ تو اس نعت کے لیے بھی 6-7 آیتیں سامنے میرے نمبر رکھے ہوئے ہیں۔ ان کی تعریف سے بڑھ کے نہ ہو، مبادا کہ ہم سارے مشرک بنے۔ سب رسولوں کے جیسے رسول خدا وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ انہیں بھیجا گیا تھا ہمارے لیے، انہیں بھیجا گیا تھا ہمارے لیے تاکہ قرآن کو ہم اپنا راہبر کریں۔ جنہیں رب نے بشیرن نذیرن کہا، جنہیں رب نے بشیرن نذیرن کہا وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ خدا جن پہ نازل ہوا وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ عمل قرآن پہ جس نے خوب کیا وہ ہے محمد۔ بہت شکریہ، بہت اللہ تعالیٰ آپ پر بہت زیادہ رحمتیں انگنت رحمتیں برستے اور آمین آمین۔ میں ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہوں گی انیس احمد جی کہ ذرا محفل کو جگائیے۔ رسول پاک کا نام لیا جا رہا ہے، کہیں سے بھی داد نہیں آ رہی، تو یہ جو کلمات ہوتے ہیں یہ بڑے رسول پاک کے لیے کچھ لکھنا معمولی بات نہیں ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو باقی جو شعراء کرام ہیں ان کو چاہیے کہ جی بھر کر داد دیں، بیچ میں نہیں دے سکتے احتراماً تو آخر میں دیں، شروع میں دیں، لیکن محفل کو اٹھائیں۔ جی ضرور۔ نغمانہ کمل صاحبہ کی بات جو ہے نا وہ دل کو لگتی ہے اور ایسے ہی ہونا چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان ہو رہی ہے تو درمیان میں کچھ تھوڑی سی مجبوری ہوتی ہے کہ وہ آواز مکس ہو جاتی ہے۔ بعد میں جی بھر کے داد دیجیے، اپنے مائک کھولیے اور جو بھی شاعر اپنا کلام سناتا ہے اس کو جی بھر کر داد دیں۔ احباب جی وقار، گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی چل نکلیے تو ایک بات میں بھی بھائی انیس، اب بات چل نکلی ہے تو ایک بات میں بھی کہنا چاہوں گی کہ کوشش کریں کہ قرآن نبی پاک کا رتبہ تو خیر بہت زیادہ ہے، وہ ہم تو وہ تو اللہ پاک کے، لیکن قرآن شریف کی روشنی میں نعت کہیں۔ جی ضرور اس چیز کا خاص خیال رکھا جانا چاہیے، اور دو چیزوں کا ضرور خیال رکھنا چاہیے۔ ایک تو جو اس میں حالات و واقعات ہیں جیسے آپ نے فرمایا قرآن پاک اور احادیث کو پیش نظر رکھ کر نعت کہی جائے۔ دوسرا اس میں جو ہے نا اس میں جو ہے تھوڑا سا فنی محاسن کا بھی خیال رکھا جائے، کیونکہ وہ انٹرنیشنل مشاعرہ ہوتا ہے، اس میں تھوڑا فنی محاسن کا بھی خیال رکھا جائے۔ دونوں چیزوں کے لازمی، دونوں چیزیں جو ہے نا وہ لازمی ہیں، ادب آداب، زبان و بیان، لطافت اور محبت، اور قرآن پاک کے اوراق سامنے ہوں، نظر میں ہوں، سوچ میں ہوں، یہ سارا کچھ ہونا چاہیے۔ بے شک۔ بہت شکریہ محترمہ سارہ امیر تشنا صاحبہ۔ جی گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی کے زیر اہتمام آن لائن عالمی مشاعرہ جاری ہے، تو اس میں گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی کے صدر جناب نواز محمد گلیانہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی کی بنیاد 14 اگست 2019 کو اٹلی میں رکھی گئی۔ ذمہ داران میں چودھری محمد نواز گلیانہ صدر ہیں، محمد فیصل بٹ صاحب نائب صدر ہیں، جیم فے غوری جنرل سیکرٹری، میاں محمد شبیر نائب صدر، جبران فضل فنانس سیکرٹری، ولیم ڈی موتی لیگل ایڈوائزر ہیں۔ یہ اٹلی میں واحد رجسٹرڈ ادبی تنظیم ہے جو اردو ادب کی ترویج و ترقی کے لیے جامع طریقہ سے کام کر رہی ہے۔ اس کے ممبران کی تعداد 1000 سے زیادہ ہے، جس میں زیادہ تر شعراء کرام، ادیب، مصنف
सहाफ़ी, कालिम निगार, टीवी प्रोग्राम्स के मेज़बान, सोशल वर्कर्स और लीडरान शामिल हैं। दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में क़याम पज़ीर इसके डायरेक्टर्स अदबी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। नवंबर 2020 में ऑनलाइन मुशायरों का आगाज हुआ जब कोरोना जो है सारी दुनिया में फैला हुआ था, ज़मीनी प्रोग्राम बंद हो गए। तो इस दौरान जो है ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली ने ऑनलाइन आलमी प्रोग्राम्स का इनेकाद शुरू कर दिया। पहले ये हफ्तावार प्रोग्राम होते थे, लेकिन अब 2023 से रोजाना की बुनियाद पर दुनिया भर से अदबी तंजीमों के इश्तराक से मुशायरों और अदबी प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जा रहा है। GWA ऑनलाइन अदबी प्रोग्राम्स की आलमी सतह पर सबसे बड़ी तंजीम है और अब तक ये जमीनी और ऑनलाइन प्रोग्राम्स 1000 से ज्यादा मुनक्किद करवा चुकी है। माशाल्लाह। तंजीम के मेहमान उर्दू बोलने वाले मुस्लिम, सिख, ईसाई, हिंदू, बुद्ध मत और दीगर मज़हब से तल्लुक़ रखते हैं। खिदमत इंसानियत और उर्दू ज़ुबानों अदब के लिए बनाया गया ये प्लेटफार्म तरक्की की तरफ गामजन है। ऑनलाइन मुशायरों के अलावा मुख्तलिफ मुल्कों में ज़मीनी प्रोग्राम्स का इनेकाद भी किया जाता है। जनाब चौधरी मोहम्मद नवाज बुलियाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप इस तंजीम के सदर भी हैं और प्रोग्राम की सरपरस्ती भी करते हैं। तो इनका मुख्तसर तारुफ मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। आपका नाम मोहम्मद नवाज है। गुजरात पाकिस्तान से आपका ताल्लुक है। आबाई गांव का नाम बुलियाना है। इस मुनासिब से आपने अपना अदबी नाम नवाज बुलियाना रख लिया है। FA आपने गवर्नमेंट जिम्मेदारा कॉलेज, जो इस वक्त गवर्नमेंट जिम्मेदारा यूनिवर्सिटी है, FA गवर्नमेंट जिम्मेदारा कॉलेज गुजरात से किया। 19 बरस की उम्र में वालिद साहब के पास स्विट्जरलैंड आ गए। वहां इकोनॉमिक्स में 4 साल डिप्लोमा हासिल किया। 1993 में प्राइवेट सर्विस से अमली जिंदगी का आगाज किया। इटली में आबाद होने के बाद खान एक्सप्रेस के नाम से अपनी कोरियर फर्म बनाई। फर्म को चलाने के लिए ऑफिस बनाए और उसके लिए कसीर तादाद में स्टाफ रखा। 2022 में बेटे ने ट्रैवल एजेंसी बनाई तो उसमें बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव ताहाल काम कर रहे हैं। 2002 में अदबी तंजीम हल्का अदब सकाफत इटली का सरपरस्त आला बना दिया गया आपको। 2019 में अपनी तंजीम ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली की बुनियाद रखी। अहले अदब के साथ रहकर खुद भी शायरी करने लगे और आपका पहला शेरी मजमुआ रास्ते में बिखरे फूल छप चुका है, जबकि लम्हे ख्वाब हुए के नाम से याददाश्तें भी मुरतब कर रही थी। ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली ने लसानी जुबानों के मुशायरों का आगाज किया तो पंजाबी शायरी भी करने लगे हैं। जी मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि नजराने अकीदत बाज़ सर्वे कुरान पेश करें। जनाब नवाज मोहम्मद बुलियाना साहब। बहुत शुक्रिया। एक बात को मैं ऐड करना चाहूंगी, इनके तारीफ में ऐड कर लीजिए कि हमारी जो तंजीम खजीना शेर अदब इंटरनेशनल यूके है, जी जी, ये डायरेक्टर हैं और इस वक्त हमारे सिर्फ 7 साल अभी हुए हैं। हमारी तंजीम को 7वां साल शुरू है, लेकिन 10,000 से ज्यादा मेंबर उसके बन चुके हैं। माशाल्लाह तो माशाल्लाह। ये क्लोज फ्रेंडशिप मेंबर्स हैं इसमें और उसके ये डायरेक्टर इटली बनाए गए हैं। ये जरूर इनके जब भी इनका तारुफ पेश करें तो ये बात भी जरूर मेंशन कीजिए। जी जी बहुत शुक्रिया जी। नवाज बुलियाना साहब कलाम अता फरमाइए। जी बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने बड़ा अच्छा तारुफ कराया और मोहतरमा नगमाना कमल साहब आपने भी बड़ी इज्जत बख्शी, बहुत शुक्रिया। तो हमदे बारी ताला पेश करता हूँ। हर कोई कब खुदा से मिलता है, हर कोई कब खुदा से मिलता है, ये पता मुस्तफा से मिलता है, जात तेरी है ला शरीक सदा, जात तेरी ला शरीक सदा, ये सिरा इंतहा से मिलता है, ये सिरा इंतहा से मिलता है। बहुत आला। मैं गुनहगार मगर मुझको आसरा बस तेरी दुआ से मिलता है। बहुत इब्ने आदम हूँ तेरी कुदरत से, इब्ने आदम हूँ तेरी कुदरत से और तू इब्तिदा से मिलता है।
और तू इब्तदा से मिलता है। इब्तदा से मिलता है। वाह वाह। जब भटक जाऊं मैं जहानों में, जब भटक जाऊं मैं जहानों में, रास्ता फिर हवा से मिलता है। वाह बहुत अच्छी। ये समझ आई है मुझे अब तक, ये समझ आई, ये समझ आई है मुझे अब तक, रब्बे काबा वफा से मिलता है। क्या क्या। वाह बहुत अच्छे। मुझको अक्सर लगे यही, मुझको अक्सर लगे यही, दिल किसी आशना से मिलता है, दिल किसी आशना से मिलता है। आपकी समातों को बहुत शुक्रिया। बहुत जी बहुत कलाम आपने पेश किया। बहुत शुक्रिया। मोहतरमा छोटी बहन साइमा में कमल साहबा, मोहतरमा साइमा कमल साहबा जर्मनी से हमारे साथ मौजूद हैं। आपका वाह नाम जी, साइमा साइमा आइए। कमल है और आपने ये मिला के साइमा कमल मुकम्मल कर लिया। आबाई शहर आपका कराची है, लेकिन आजकल आप जर्मनी में मुकीम हैं। तेरा ये दर्द ही ठहरा है मेरे कुल मीरास, तेरा ये दर्द ही अब मेरे काम आएगा। आपका मजमूआ कलाम आप गिने 2008 में छपा, औरत किताब का नाम है। ये 2020 में आपका इस किताब का दूसरा एडिशन छपा, लेकिन इससे पहले पहला एडिशन भी छप चुका है। वो सन मुझे याद नहीं आ रहा और ना मेरे पास लिखा हुआ है। मैं आइंदा लिख लूंगा, फिर बताऊंगा इंशाल्लाह। 2008 मजमूआ कलाम नई मंजिल बुलाती है, 2020 में ये छपी। मजमूआ कलाम हुस्न खामोशी 2024 में अभी हाल ही में आपका मजमूआ ये छपा है। आपकी वाबस्तगी मुख्तलिफ अदबी तंजीमों से है। मुख्तलिफ अफसाने आपके छपते रहते हैं उर्दू पॉइंट पर और दूसरी जगह पे चलते रहते हैं। आप फेसबुक पर मौजूद हैं, इंस्टाग्राम पर मौजूद हैं, यूट्यूब पर मौजूद हैं और आप टिकटॉकर हैं, ब्लॉगर हैं। और सुखन तराज के नाम से आपने एक अदबी तंजीम बनाई है जो नौजवानों की रहनुमाई करते हुए उन्हें शायरी के असरार और रमूज सिखाती है। हुस्न खामोशी में साइमा कमल ने अपनी शायरी में जिंदगी के मिजाज से हम आहंग होकर नज़मियां गुफ्तगू की है। इंसानी रवैया, मिजाज, तफक्कुरात, सोच, मुफादात, ख्वाहिशात और जरूरियात एक ही वजूद में हम आहंग नहीं हो पाती, मगर एहसास उन्हें अपने रवैये के मुताबिक आगे बढ़ने के लिए अपने काबू में रखता है। और साइमा कमल अपनी नसरी और नज़मिया तहरीरों में खुद को इस बात का पाबंद करती हैं कि कायनात में जिंदा रहना है। तो इस एहसास की हमराही में ही और साइमा दूर देश में आबाद होने के साथ ही अदब से वाबस्ता हैं। बहुत खूबसूरत शायरी करती हैं और टीवी पे प्रोग्राम करती हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा नजराना अकीदत बहादुर सर्वे को नैन अता फरमाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका और अस्सलाम वालेकुम आप सबको। वालेकुम अस्सलाम। जश्न ईद मिलाद नबी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला हम सब के लिए ये साल बाबरकत करे और आपका आना जो है वो हम सबके लिए बाबरकत हो। एक नाते रसूल मकबूल है, वही आपकी समातों की नजर करूंगी जनाब सदूर की इजाजत से। अता करें। ज़ियारत करा दे मदीना मुझे तो, ज़ियारत करा दे मदीना तू, दरूदों का दे दे खजीना मुझे तो, दरूदों का दे दे खजीना मुझे तो, मेरे काम सारे सवर जाएं जिससे, वाह वाह, मेरे काम सारे सवर जाए जिससे, कोई ऐसा दे दे करीना मुझे तो, बहुत कोई ऐसा दे दे करीना मुझे तो, मुझे जिंदगी के भंवर से निकाले, मुझे जिंदगी के भंवर से निकाले, मुझे जिंदगी के भंवर से निकाले, अता कर दे ऐसा सफीना मुझे कर दे ऐसा बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे जिंदगी के भंवर से निकाले, अता कर दे ऐसा सफीना मुझे दो, जहां दिल का रोशन रहे जिससे हरदम, वाह वाह,
जहाँ दिल का रोशन रहे जिससे हरदम वो दे मुनव्वर खजीना मुझे तो, क्या कहना है इसमें? वो दे मुनव्वर खजीना मुझे तो, इबादत में कैसे करूं अपने रब की, इबादत में कैसे करूं अपने रब की, इबादत में कैसे करूं अपने रब की, सिखा दे हबीबे सकीना मुझे तू, सिखा दे हबीबे सकीना मुझे तू, मिले तेरे गुलशन से राना ये दिल, मिले तेरे गुलशन से राना ये दिल, कोई दान कर दे करीना मुझे तू, सुभान अल्लाह। कोई दान कर दे करीना मुझे तू। और मख्तार से के झलक देख पाए कवल तेरी जिससे, झलक देख पाए कमल तेरी जिससे, अता कर दे वो चश्मे बीना मुझे तू, अता कर दे वो चश्मे बीना मुझे तू, ज़ियारत करा दे मदीना मुझे तू, आमीन आमीन। धोखा दे खजीना मुझे तू। बहुत बहुत शुक्रिया आपके समातों का, शुक्रिया शामा कमल, बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह। झलक देख पाए कमल तेरी जिससे, अता कर दे वो चश्मे बीना मुझे तो। मोहतरमा साइमा कमल साहिबा जर्मनी में मकीम खूबसूरत अंदाज में अपना कलाम अता फरमा रही थी। जी हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब ताहिर अब्दाल ताहिर साहब। ताहिर अब्दाल ताहिर साहब का ताल्लुक लाहौर से है। आप बहुत खूबसूरत लहजे में उर्दू और पंजाबी शायरी करते हैं, गजल और नज्म बहुत खूबसूरत लिखते हैं। और इनकी एक खास बात ये है कि ये शायर इब्ने शायर हैं। इनके वालिद मोहतरम भी बहुत खूबसूरत शायर थे, फौत हो गए, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत फरमाए। और विरासत में इन्हें शायरी मिली है, इनकी बहुत सी किताबें छप चुकी हैं। और इनकी खास बात ये है कि नस्र में जो है इन्हें महारत हासिल है, बहुत खूबसूरत लिखते हैं। लाहौर के अक्सर अदबी मजालिस में आप किताबों पर तबसरा करते नजर आते हैं। और सिर्फ ऐसे नहीं करते, लाहौर में अब ये रूटीन बन चुकी है कि अगर किसी किताब की तारीफी तकरीब है तो उसमें जो दानिशवर बुलाए जाते हैं वो लतीफे सुनाकर इधर उधर की बातें करके जो है ना वो बस चले जाते हैं। लोग उनके नाम से मुतासर हुए होते हैं। किसी को इस बात का ख्याल नहीं आता कि इन्होंने किताब पर गुफ्तगू करने की बजाय किताब का प्रोग्राम खराब किया है। तो लेकिन ताहिर अब्दाल ताहिर साहब जिस प्रोग्राम में भी होते हैं, जिस किताब पर भी लिखते हैं, ये दिलो जान से उसको पढ़ के उसके ऊपर तबसरा करते हैं, लिखते हैं। और ये फनी महासन जानते हैं, चूंकि खुद शायर हैं इसलिए शायरी के असरार और रमूज जानते हैं। खुद ये नसर निगार हैं इसलिए नसर की ये बारीकी को जानते हैं। तो जिस जगह पे भी, जिस किताब पे भी ये बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, तो यूं महसूस होता है कि ये सुनने वालों को अपने साथ लेकर चल रहे हैं। जनाब ताहिर अब्दाल ताहिर साहब, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि नजराने की जज बाजू सर्वे को अता फरमाएं। अपना माइक खोल लें, अपना माइक खोल लें। माइक को आप टच करें ना उंगली के साथ, मोबाइल पे टच करेंगे तो हाँ ये ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। हज़रत मुआज़ नूर मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में चंद नातिया अशार। इस माह मुबारक में ज़हूर उनका हुआ है, इस माह मुबारक ज़हूर उनका हुआ है, अनवार खुशां दहर में नूर उनका हुआ है। वाह, ये कौनों मकान आपके कदमों से है रोशन, ये कौनों मकान आपके कदमों से है रोशन, आदम से कहीं पहले ज़हूर उनका हुआ है। उन अहले मोहब्बत पे खुले हैं दर जन्नत, जिनको भी जमाने में शऊर उनका हुआ है। वाह, क्या वक्त बुलंद आपका है बीबी हलीमा, घर आपका पाशाना नूर उनका हुआ है। बहुत आला, बहुत आला। आसी बहुत शाद हुए हैं जब चर्चा सरो यौमे नशूर उनका हुआ है। क्या कहने, आका की तजल्ली से हर मस्त है मूसा, आका की तजल्ली से ही हर मस्त है मूसा, और शहजाद से दूर उनका हुआ है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दौलत मिली बेचैन दिलों,
तस्कीन की दौलत मिली बेचैन दिलों को, गम जिक्र मोहम्मद ही से दूर उनका हुआ है। और ताहिर मेरी दुनिया में उजाला है उन्हीं से, ताहिर मेरी दुनिया में उजाला है उन्हीं से, हासिल मेरे दिल को शऊर उनका हुआ है। सुभान अल्लाह। और एक कथा के बाद इजाजत चाहूंगा। जी बिस्मिल्लाह। सांसों में बस गया है जो जिक्र हजूर है, सांसों में बस गया है जो जिक्र हजूर है। हर शुक्र उनकी नात का मुझको शऊर है। हर पल जरूर करना वतीरा बना लिया, ये दिल ही जानता है जो इसमें सरूर है। समातों का बहुत शुक्रिया। बहुत आला जी, बहुत आला। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत शानदार जनाब ताहिर अब्दाल ताहिर साहब। जी सरवर समदानी साहब, आप मेहमान खुसूसी हैं और इस वक्त चूंकि हमारा कोई साहिब सदारत में से मौजूद नहीं है, इसलिए आप ही सदारत फरमा रहे हैं, क्योंकि ये आपकी अब आईनी जिम्मेदारी है। आप सदारत फरमाते हुए तशरीफ रखिए। जनाब अख्तर चीमा साहब सियालकोट से हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत खूबसूरत नज्म नसर लिखते हैं, आप माहिर तालीम हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपना कलाम अता फरमाइए। जनाब अख्तर चीमा साहब सियालकोट से। बहुत शुक्रिया जी, सलामत रहें। तमाम अहबाब की खिदमत में आदाब। आप सदर की इजाजत से रादत की मौतों पर एक नात के चंद अशार भी। जश्न जब आमद सरवर का मनाया जाए, किसके माइक से आवाज आ रही है सर? जश्न जब आमद सरवर का मनाया जाए, काबाए दिल की मुद्दत से सजाया जाए, सजाया जाए। शम्मा औसाफ हमीदा की फरोदा करके, वाह, शम्मा औसाफ हमीदा की फरोदा करके, हुक्का नूर जमाने को बनाया जाए। उसवाए हसना का दना सा तकाजा ये है, वाह वाह वाह, उसवाए हसना का दना सा तकाजा ये है, बेसबब दिल न किसी का भी दुखाया जाए। वाह, सुभान अल्लाह। हर हथेली के सबो रूद लिए फिरते हैं, वाह, हर हथेली के सबो रूद लिए फिरते हैं, मत गुलामान मोहम्मद को दौड़ाया जाए। वाह, नामू के रसालत को माने देंगे, वाह, हरफनामू के रसालत के नाने देंगे, चाहे हमको भी सरेदार चढ़ाया जाए। वाह, क्या बात, क्या बात। चाहे हमको भी सरेदार चढ़ाया जाए। सरकटाना मर्दान वफा का शेवा, सरकटाना मर्दान वफा का शेवा, रूबरू सितम सर न झुकाया जाए। वाह, नोए इंसान को मिली दौरे जहालत से निजात, वाह, इंसान को मिली दौरे जहालत से निजात, इसमें मेलाद बसद शुक्र मनाया जाए। सुभान अल्लाह। और मत कर दे कि तस्करा है दरे कर्रार का करके अख्तर। क्या कहना है चीमा भाई, क्या कहना है? बहुत शुक्रिया जी। तस्करा है दरे कर्रार का करके अख्तर, वाह, हर मुनाफिक के कलेजे को जलाया जाए। क्या बात, क्या बात, बहुत। तस्करा है दरे कर्रार का करके अख्तर, हर मुनाफिक के कलेजे को जलाया जाए। जब आमद सरवर का मनाया जाए, काबाए दिल को मुद्दत से सजाया जाए।
सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, सलामत रहिए तमाम अहबाब। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जनाब वाह अख्तर चीमा साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने खूबसूरत कलाम अता फरमाया। जी डॉक्टर सैयद मुकर्रम अली ज़ैदी साहब, आप कुछ और सुनाना चाहेंगे? नात, हमद, सलाम। सर अगर आप कहें तो मैं हम पेश कर देता हूं मैं। जी बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह जी साहब। मैं खोल लूं जरा, सॉरी मैं तैयार नहीं था। हमदा जी, अर्ज है कि ए खुदा तेरी ही जहां सभी, ए खुदा तेरा ही जहां सभी, है जमी तेरी आसमां सभी, तेरी तस्बीह को बयां करें, तेरी तस्बीह को बयां करें, बोलते लोग बेजुबां सभी। क्या करें? मैंने ईकान से तुझे समझा, मैंने ईकान से तुझे समझा, आगे तारे दरमिया सभी। फर्क जिन और बशर में कितना है, फर्क जिन और बशर में कितना है, देखूं तेरे दिए निशान सभी। इश्क की इब्तिदा तुम्ही से है, इश्क की इब्तिदा तुम्ही से है, इंतहा को गई है मान सभी। तेरी शान करीमी जानते हैं, तेरी शान करीमी जानते हैं, है करे तेरा ही गुमा सभी। है नूर तेरा ही कायनात में है, नूर तेरा ही कायनात में है, जैदी इसके हैं ये जहां सभी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। ताहिर अब्दाल साहब, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमें फिर हमदिया नातिया कलाम कोई अता फरमाएं, फिर हम स्टेज की तरफ आते हैं। हमारे साथ अयूब सागर साहब मौजूद हैं, समदानी साहब मंच पर मौजूद हैं। जी नात के चंद अशआर। दरे नबी पे जो पहुंचे सलाम अच्छा है, दरे नबी पे जो पहुंचे सलाम अच्छा है, हो जिसमें नात कलाम अच्छा है। दरे नबी पे पहुंचे सलाम अच्छा है, वो जिसमें नात मोहम्मद कलाम अच्छा है। मोहम्मद माइक आपका बंद हो गया है, आपका माइक बंद हो गया है, माइक को ओपन करें अपना। ताहिर भाई माइक ओपन किया, माइक खोलिए, माइक अपना माइक ओपन कीजिए। ये आप स्क्रीन को टच करें। हाँ हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। दरे नबी पे जो पहुंचे सलाम अच्छा है, सुभान वो अल्लाह। क्या जिसमें मिसरा है, क्या मिसरा है। कलाम अच्छा है। वाह मोहम्मद अहमद हामिद मुजम्मिल ताहा, सभी जहानों में बस उनका नाम अच्छा है। सफर मदीने की जानिब करूंगा फिर एक बार, हवाओं ने जो दिया है पयाम अच्छा है। खुशा नसीब दरे मुस्तफा नसीब हुआ, खुशा नसीब दरे मुस्तफा नसीब हुआ। क्या मैं मिसरा है। बसर वाह यही बसर हूँ मेरे सुबह शाम अच्छा है। हजूर आपकी दहलीज क्यों ना चाहूं, इस आस्था पे मकामो कयाम अच्छा है। और शेर अजीब, अगर हो आपकी उल्फत नमाजो हज अफजल, अगर हो आपकी उल्फत नमाजो हज अफजल, वगरना ईद ना माहे सियाम अच्छा है। वाह और हजूर, अगर हो आपकी उल्फत नमाजो हज अफजल, वगरना ईद ना माहे सियाम अच्छा है। हजूर शाह मदीना, हजूर शाह मदीना झुका रहूं ताहे, अमीरो शाह उनका गुलाम अच्छा है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया अब्दाल साहब। जी मोहम्मद अयूब सागर साहब सियालकोट से आप तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं, स्टेज पर मौजूद। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अपना नजराना अकीदत बाजू सब्र को अता फरमाइए। जी तमाम साहबान और साहबान कदू की इजाजत से नात के अशार
فقیری کا لبادہ اوڑھ کر سلطان ہو جاؤں. واہ واہ واہ. فقیری کا لبادہ اوڑھ کر سلطان ہو جاؤں. تیرے دربار کا آقا جو میں دربان ہو جاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میری سانسیں محمد کے وظیفے سے معطر ہیں. سبحان اللہ. میری سانسیں محمد کے میری وسیلے سانسیں محمد کے وظیفے سے معطر ہیں. واہ. نبی کے نام پر 100 بار میں قربان ہو جاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میرے دل میں سمائی ہو محبت کملی والے کی. کیا بات ہے, کیا میرے دل میں سمائی ہو محبت کملی والے کی. میرے مولا میں ثابت صاحب ایمان ہو جاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور نثر شعر سنیے کہ مدینے کی طرف جو کاروان شوق جاتے ہیں. مدینے کی طرف سبحان اللہ. مدینے کی طرف جو کاروان شوق جاتے ہیں, کسی بھی قافلہ سالار کا سامان ہو جاؤں. کیا کہنے. مدینے کی طرف جو کاروان شوق جاتے ہیں, کسی بھی قافلہ سالار کا سامان ہو جاؤں. اور میرے سینے کے اندر نور ہو اس میں محمد کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے سینے کے اندر نور ہو اس میں محمد کا. آمین. میرے آقا میں کتنا صاحب عرفان ہو جاؤں. کیا کہنے. سبحان اللہ. اور میرے ماتھے پہ لکھا ہو مسافر ہوں مدینے کا. واہ. میرے ماتھے پہ لکھا ہو مسافر ہوں مدینے کا. مدینے پاک میں ایک بار پھر مہمان ہو جاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میرے اشعار میں آقا تیری الفت کا چرچا ہو. میرے اشعار میں آقا تیری الفت کا چرچا ہو. نبی جی نعت کا میں صاحب دیوان ہو جاؤں. کیا کہنے. آمین آمین. اور درود پاک سے قلب و نظر میں آگہی اترے. واہ. درود پاک سے قلب و نظر میں آگہی اترے. میں بے بہرا ہوں آقا صاحب وجدان ہو جاؤں. واہ. کیا کہنے. فرماتا ہے کہ غلام آنے محمد کی صفوں میں نام ہو صابر. غلام آنے محمد کی صفوں میں نام ہو صابر. ذرا سوچو میں کتنا معتبر انسان ہو جاؤں. آپ کی پھر پذیر سماعتوں کا شکریہ. ماشاء اللہ جناب ایوب صابر صاحب, آپ نے زبانوں بیان کی شاعری عطا فرمائی. بہت شکریہ. منچ پر موجود ہیں جناب سرور سمدانی ایڈوکیٹ صاحب جو صدارت فرما رہے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا صدارتی کلام عطا فرمائیے. بہت شکریہ انیس بھائی. میرے کل 2 مشاعرے نمٹائے میں نے 10 بجے تک. اس کے بعد ساری رات میرے یہاں محفل نعت چلی جو صبح جانے فجر تک جاری رہی. اور اس کے بعد 3 مشاعروں میں جا چکا ہوں اور چوتھا مشاعرہ یہ ہے الحمدللہ. اس کی برکات ہیں. بس آتے ہیں سرکار بلاتے ہیں. بلکہ نعت کے چند شعر سن لیجئے, ٹائم بہت ہو گیا. دل میں ارمان شہ بتہا بساتے جائیے.
वाह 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 दिल क्या में अरमान शहे बतहा बसाते जाइए, जिक्र शाहे दी से अपना घर सजाते जाइए। क्या कहने हैं, क्या कहने। और ये है सुन्नत आपकी, इरशाद मौला है यही, हर वाह किसी की राह से कांटे हटाते जाइए। वाह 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 ये है सुन्नत आपकी, इरशाद मौला है यही, हर वाह किसी की राह से कांटे हटाते जाइए। और वाह हर घड़ी पेशे नजर हो सीरते इब्ने अली, हर वाह घड़ी पेशे नजर हो सीरते इब्ने अली, राहे हक में घर का घर अपना लुटाते जाइए, वाह राहे वाह हक में घर का घर अपना लुटाते जाइए। और वुसअते शान करीमी आसियो मालूम है, क्या कहने। वुसअते शान करीमी आसियो मालूम है, दामने सरकार के साए में आते जाइए, वाह वाह दामने सरकार के साए में आते जाइए। और मैं ये शेर नवाज बुनियाद साहब के नजर कर रहा हूँ, काश ऐसा हो कि फरमाए हबीबे किबरिया, काश ऐसा हो कि फरमाए हबीबे किबरिया, कुछ बयाज़े नात से नाते सुनाते जाइए। वाह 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 क्या काश ऐसा हो कि फरमाए हबीबे किबरिया, कुछ बयाज़े नात से नाते सुनाते जाइए, एहतमाम जश्न मीलादे नबी होता रहे, एहतमाम जश्न मीलादे नबी होता रहे, अपने घर को रोशनी से जगमगाते जाइए। वाह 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 और रोज आए अत्थर पे जाने की अगर तौफीक हो, रोज आए अत्थर पे जाने की अगर तौफीक हो, गोहरे कमयाब रस्ते में लुटाते जाइए। वाह वाह क्या क्या। और हजरते आसी का मिसरा खूब सरवर खूब है, हजरते आसी का मिसरा खूब सरवर खूब है, शेर कहते जाइए दीवां बढ़ाते जाइए, शेर कहते जाइए दीवां बढ़ाते जाइए, दिल में अरमाने शहे बतहा बसाते जाइए, जिक्र शाहे दिन से अपना घर सजाते जाइए। बारे दीगर समाज का बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जनाब सरवर समदानी एडवोकेट साहब। ये नवाज गुलियाना साहब ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली के सदर हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मेहमानों का शुक्रिया अदा कीजिए और प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान फरमाइए। क्या कहें जी, बहुत शुक्रिया कि आप सब हजरात शॉर्ट कॉल पे आए और आपने मुशायरे में आकर हमदे बारी ताला और नात रसूल पाक पेश की। आप सबका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें मौका दिया कि शुक्रिया कर सकें। और ख़ास पर तौर पर नीस साहब जिन्होंने इस प्रोग्राम की निज़ामत की। बेशक और हमारी लड़ती हुई नाव को संभाल रहे हैं, क्योंकि आजकल हमारी सरपरस्त आला नहीं है हमारे साथ, तो अनीस साहब पे सारे बोझ हैं। कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह। बेहतरीन निजामत किया जनाब, अल्लाह खैर करेगा। दुनिया का निजाम चलता रहता है, इस दुनिया के निजाम में किसी के जाने से खला तो महसूस होता है, लेकिन वो थोड़े दिनों के बाद जो है ना वो जख्म भर जाते हैं और इंसान ठीक हो जाता है, सेहतमंद हो जाता है, नॉर्मल जिंदगी गुजारता है। तो अब हम नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे हैं इंशाअल्लाह ताला, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इंशाअल्लाह। हम अदब की खिदमत करते रहेंगे, आप अदब की खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह खैर करेगा। आप हमारे सरपरस्त आला भी हैं, मुंतज़िम आला भी हैं, और आपकी वजह से ये सादत मिली, आज की नातिया मुशायरा हुआ है। अल्लाह ताला इसका जो सवाब में आपको सेहत कामला से नवाजे। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। रिकॉर्डिंग बंद कर लीजिए, अगर कोई करने तो हम कर लेते हैं। रिकॉर्डिंग बंद कर दीजिए। मेरा ख्याल है
रिकॉर्डिंग फिर आइंदा प्रोग्राम में दोबारा फिर ऑन करनी पड़ेगी, मैं देखता हूँ। चलें चलें फिर इंशाल्लाह ठीक है मुलाकात हाँ, होगी। हाँ, अल्लाह ठीक है। हाफिज। अल्लाह अल्लाह हाफिज। हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह बहुत हाफिज। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह। हेलो। हेलो।
नेट
हेलो वालेकुम यार, हमारा हमने तो कुछ सुनाया ही नहीं। हम तरन्नुम से सुनाना चाह रहा था, हम नाच, हम बहुत कुछ बताना चाह रहा था। तो फिर क्या हुआ? तो फिर आप लोग जो वो तो बार बार आउट हो रहे थे, बार बार मैं अंदर आता, कितने बार मैंने आईडी डाला, कितने बार मैंने वो डाला, अभी भी जो है मतलब मैं एक्चुअली ऑनलाइन हूँ, मैं खाली एक में ही पार्टिसिपेंट हूँ। चलो खैर, अब जो भी है, इसलिए हम तो किसी ने ऑनलाइन होता हूँ तो हम बात कर लेते ये किसी ने जी जी ठीक ठीक हो ओके। जी जनाब। जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। हाँ जी, कैसे हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक। जी जी डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? बहुत दिनों के बाद आपसे जो है ना आज प्रोग्राम में मुलाकात हुई है, तो जी रिकॉर्डिंग हो रही है, आप अपना कलाम सुनाइए। आज ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन तभी सुना चाहूँ फोरम पाकिस्तान के जरिए तमाम ऑनलाइन आलमी मुशायरे में हम मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं जनाब डॉक्टर जुबैर फारूक अल अर्शी साहब। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप सदारती कलाम अता फरमाएं। जी मैं तो एक्चुअली नात और हम सुनाना चाह रहा था और साथ में तरन्नुम से भी सुनाना चाह रहा था जी। तो अगर 10-15 मिनट है मेरे पास तो मैं सुना सकता हूँ। सुनिए। जी जी कलाम अता फरमाइए, तो प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग हो रही है। हम थे जो मैं पहले सुनाना चाह रहा हूँ और इसमें जो है आपको पता है कि हर बार हम लोग यही कहते हैं कि अरबी का कलाम हम सुनाते हैं तो हम कहते हैं तर्जुमा सुनिए। इसमें हम आपको उर्दू में शेर सुनाएंगे, आपको तर्जुमा बताना पड़ेगा अरबी में। तो वो मक्ता में है। अच्छा। तो हम शुरू करते हैं इससे कि सैलाब गम है फिर भी मेरी आंख नम नहीं, सैलाब गम है फिर भी मेरी आंख नम नहीं, वाह। कोई भी गम नहीं जब लब पे तेरा नाम है, कोई भी गम नहीं, हर एक चीज तेरी नवाजी हुई तो है, हर एक चीज तेरी नवाजी हुई तो है, कैसे कहूँ कि बारिश फजलो को। वाह। सितम नहीं तेरी तरफ से वरना किसी पर सितम नहीं। शेर फिर से पढ़, हम खुद कसूरवार हैं फारूक क्या करें, तेरी तरफ से वरना किसी पर सितम नहीं। इससे तर्जुमा सुनाऊं मैं? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। क्या कहें, ला इलाहा ये सब चीज जो है सुनाने वाले थे लेकिन देखते वाह सुना चाह रहे एक हम और अगर आप उसके बाद चांस देंगे तो एक तरन्नुम में। तो ये हमद भी, ये नात भी जो है ये बहुत ही खास नात है। रमजान के वक्त जो है हमें पता चला था कि हमारे यहाँ जो है एक लड़की होने वाला है
تو جی رمضان تھا وہ، تو ہم نے اس ٹائم پہ سوچا کہ ایسے نام رکھا جائے جو جی کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یا کوئی اس چیز سے کوئی اس کا تعلق ہو، تو وہ جو ہے ہیرا ہم نے نام رکھ دیا تھا، غار ہیرا۔ جی تو غار ہیرا کے ہمارا جو ایک نعت ہے جو میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں ابھی، اس کو جی سن لیجیے، نعت ہے، اور ہماری بیٹی کا نام بھی ہیرا ہم نے رکھا ہے۔ اسی وقت جو ہے یہ ہم نے ان پر بھی ایک غزل کہی ہے، اور ان پہ ہم تو وہ نہیں سنائیں گے، یہ سنائیں گے آپ کو۔ اس میں نعت رسول مقبول جو ہے، ماضی کے ہیں سب نشان، ماضی کے ہیں ماضی کے ہیں سب نشان غار ہیرا میں، ماضی واہ کے ہیں سب نشان غار ہیرا میں، ہر سمت واہ ہے جنت کا سما غار ہیرا میں، ہر واہ سمت ہے جنت کا سما غار ہیرا میں۔ کچھ اور ہی عالم تھا میرے جسم دل و جاں کا، کچھ اور ہی عالم تھا میرے جسم و دل و جاں کا، محسوس ہوا ہے اور جہاں غار ہیرا میں، محسوس ہوا ہے اور جہاں غار ہیرا میں۔ رکنے میں نہ آتے تھے میرے دیدائے نمناک، رکنے میں نہ آتے تھے میرے دیدائے نمناک، کچھ ایسے ہوئے اشک رواں غار ہیرا میں، کچھ کیا ایسے کہنا، ہوئے سبحان اشک اللہ رواں سبحان غار اللہ ہیرا میں۔ احمد صلی اللہ علیہ وسلم احمد کے لیے آیا تھا اللہ کی طرف سے، احمد کے لیے آیا تھا اللہ کی طرف سے، جبریل سے پیغام رسا غار ہیرا میں، جبریل واہ سے پیغام رسا غار ہیرا میں۔ فاروق میں کویا تھا کسی اور جہاں میں، فاروق واہ میں کویا تھا کسی اور جہاں میں، اس وقت بلا میں تھا کہاں غار ہیرا میں، اس وقت واہ بلا میں تھا کہاں غار ہیرا۔ یہ کوئی خاص ہمارے نعت کی جو کہنا چاہ رہا تھا، اور ایک ترنم سے ہے، اگر ابھی وقت ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر کسی اور ٹائم پہ۔ ماشاء ہلو اللہ جی، تو یہ بہت ہی خاص چیزیں تھی، ہم نے رکھا ہوتا آخر کے لیے، جو امریکہ جو ہے آخر کے لیے رکھ دیا تھا، تو ہمارا تو چل ہی نہیں آئے گا۔ اب آپ سے سوچیں، ترنم ہے ہمارے پاس، کسی جی بھی جی ترنم سے نہیں ضرور، سنا آپ ہے، تو بلا کا ترنم ہے، ترنم ہے، بہت خوبصورت ترنم آپ ہے ترنم آپ کا، سے یہ سناتے کلام، ہیں۔ جی ترنم میں کلام عطا جی فرمائیے۔ اب میں آپ کو ترنم میں سناتا ہوں، کسی نے نہیں جی سنایا آج۔ جی دیکھوں جا کے کعبہ حج کا ہے یہ مہینہ، پھر اس کے بعد ہوگا نظارہ مدینہ، سبحان اللہ سبحان اللہ جا کے کعبہ حج کا ہے یہ مہینہ، دل جائے گی غلاظت میرے بدن کی ساری، واہ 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 دل واہ واہ جائے گی غلاظت میرے بدن کی ساری، مجھ کو نصیب ہوگا زمزم کا پانی پینا، سبحان اللہ مجھ سبحان کو اللہ نصیب ہوگا زمزم کا پانی پینا، پہنچوں گا جب مدینے آنسو بہیں گے میرے، واہ پہنچوں گا جب مدینے آنسو بہیں گے میرے، پھر سے چمک اٹھے گا دل کا اب گینا، سبحان اللہ سبحان اللہ آرزو ہے میری پوری ہو عمر بھر کی سب آرزو ہے میری، لگ جائے پار میرا نام نبی سفینہ، سبحان اللہ لگ جائے پار میرا نام نبی سفینہ، جا تو واہ رہا ہوں یثرب آتی ہے شرم مجھ کو، جا تو رہا ہوں یثرب آتی ہے شرم مجھ کو، وہ رحمت دو عالم میں بندہ کمینہ، وہ رحمت بے دو شک عالم میں بندہ کمینہ، ہے اب کہ یہ ارادہ واپس کبھی نہ آؤں، ہے اب کہ یہ ارادہ واپس کبھی نہ آؤں، مرنا وہیں کا مرنا، جینا وہیں کا جینا،
مرنا بے شک وہی کا مرنا، جینا وہی کا جینا، فاروق جا رہا ہوں میں پاک صاف ہونے، لازم ہے میرے دل میں نفرت رہے نہ کینہ، لازم ہے میرے دل میں نفرت رہے نہ کینہ، دیکھیں گے جا کے کعبہ حج کا ہے یہ مہینہ، دیکھیں واہ گے جا کے کعبہ کا ہے یہ مہینہ، پھر اس کے بعد ہوگا نظارہ مدینہ، پھر اس سبحان کے اللہ بعد ہوگا نظارہ مدینہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا جی کہنے۔ جناب۔ آپ کمپوزر بھی ہیں، موسیقار بھی ہیں، ہلو، گلوکار بھی ہیں، ڈرماٹولوجسٹ بھی ہیں اور شاعر بھی ہیں۔ ہلو، آپ اتنے معاملات کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں؟ ہلو۔ ہیلو، تو یہ سب کچھ کرنا ضروری ہے جی، جی ہم کو دین اور دنیا دونوں کا رہنا۔ واہ اگر آپ صحیح، کو پتہ چلے کہ ہم نے جو ہے مطلب تین بار جو ہے ایک دن میں ختم قرآن کیے 10.5 گھنٹے میں، جی 25 صحیح، منٹ فی سپارہ، 3 بار اچھا جمعے کا دن روزے میں اور رمضان میں 3 بار کیا ہم نے، جی اور پتہ نہیں کتنا ہزار بار ہو سکتا ہے، ہماری گنتی نہیں ہے کتنا ختم قرآن ماشاءاللہ میں کر چکا ہوں۔ صحیح، تو دین کا بھی رہنا ہے نا، جی ادھر بھی تو جانا ہے نا، بے تو شک یہی ہے، دنیا کا ہے تو ہے، ہم تو دین کا بھی تو رہنا ہے۔ صحیح، تو بہرحال یہ ہے سب جو ہے، اور ہم نے جو ہے وہاں پہ جو ہے یہ سب جو ہم نے ابھی صحیح، نیٹ کا کچھ مسئلہ ہے شاید اس وقت۔ ہیلو، ہم نے یہ جی کچھ جی سنا کہ اور 2 فرشتوں سے ہماری ملاقات ہوئی ہے، اس کے جی، بارے میں سنا کہ ہم نے مشاعرہ دلی کا مشاعرہ 2023 میں لوٹ لیا، اچھا نعتیہ مشاعرہ لوٹ لیا کیا جی، کہنے، یہی سنائے تھے، یہی سب کلام سنائے تھے جو میں نے ابھی سنایا آپ کو، اور جی جی ساتھ میں 2 فرشتوں سے ہماری ملاقات ہوئی تھی، اس کے بارے میں نے بتایا تھا۔ ایک میرے جی ابو نے جو ہے اجل کا فرشتہ دیکھا تھا، تو وہ کیا سما تھا وہ ہم نے بیان کیا تھا، اور ساتھ میں جو ہے ہم سے جو ایک فرشتہ آیا تھا ملنے کے لیے، ہم کو ہدایت دینے کے لیے، تو ان سے ہماری کیا گفتگو رہی، بہت زبردست جی، باتیں ہم نے کی، اور یہ 4 سنایا تھا ہم نے، اور اچھا اچھا، مشاعرہ لوٹ لیا تھا۔ وہ باتیں بھی تو شاعری یہ میں لکھی ہیں۔ اب آئندہ کبھی جو ہے انشاءاللہ رکھے، دیکھو مجھے نہیں پتا یہ سب اب آپ اس کو جو ہے آپ ڈالیں گے اس میں کہ نہیں؟ یہ بس ریکارڈنگ میں آ گیا چیزیں، تو آپ کے ساتھ نا ایک علیحدہ پروگرام ٹھیک، رکھتے ہیں، آپ لوگ دیکھ آپ لیجیے، کے ساتھ جیسے ہم کبھی دونوں گفتگو کر رہے ہیں ایسے گفتگو کا پروگرام رکھتے ہیں۔ کافی ہوتی ہے ہمارے جو صاف نہیں ہوتا ہے، اس لیے جی کہ آخر تک ہمارے بہت ہے تو ہم آؤٹ ہو جاتا ہے عام طور سے، اس لیے صحیح، کہ لاہور میں جو ہے نیٹ جو ہے وہ جی ٹھیک نہیں ہوتا ہے، تو وہ بار بار میں 5 بار یہ اندر آیا یہاں ہوں جو ہے لاہور میں مطلب نیٹ آئی کا ٹی بہت مسئلہ جی، ہے، نیٹ کا مسئلہ ہے بہرحال جو لاہور بھی میں۔ ہے، اب اس کے بعد ہمارے جو ہے مشاعرے ہیں ادھر جو دبئی میں، تو جی ادھر 2 مشاعرے ہیں ہمارے، ایک جو ہے وہ صوفی میوزک میں ہمارا سولو پرفارمنس ہے، جو ہے یہ مزایا مشاعرہ کا، ہم نے آپ کو بھجوایا اچھا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ، اور اس کے بعد جی جو ہے پھر سے میں مہمان خصوصی بنوں گا عالمی مشاعرہ جو ہے زندہ دلاں میں، اب وہ صحیح میں جو ہے مطلب مہمان خصوصی ہوں گا یا صدر، وہ 2 دیکھیں گے، وہ دبئی میں جی ہے دونوں، ایک صحیح اکتوبر میں 13 اکتوبر میں ہے، اور ایک نومبر میں ہے، ایک جی نومبر 16 کو ہے، صحیح یہ دونوں انشاءاللہ دبئی میں ہے۔ تو صحیح بہرحال میں یہاں پہ لاہور میں ہوں ابھی تک، کچھ کم از کم میں 5 اکتوبر تک ادھر ہوں میں انشاءاللہ، 5 اکتوبر کو جا رہا ہوں میں، 13 کو ہمارا پروگرام ہے، جی 5 اکتوبر کو، یا تو ہماری بیگم جو ہے، ہماری جو نئی نویلی جو ہے، ابھی تک میں اس کو نئی نویلی بول رہا ہوں،
जो बेगम है अच्छा। उनका जो है वो मतलब आईडी कार्ड बन गया है, जो आईडी कार्ड बन गया है, तो अब वो उनका पासपोर्ट बनते ही हम उनका वीजा निकाल के उनको साथ ले जाएंगे। तो ये हमारा प्लान है, तो हम 2-3 हफ्ते और होंगे आप जी। और कभी मिले ना। अभी मैं तो इधर आप मेरे पास नहीं आए मेरे ख्याल में, न्यू वाइफ के पास आप नहीं आए इधर जो है। मैं वहाँ नहीं हूँ, मैं क्या कहते हैं इकबाल टाउन में नहीं हूँ, मैं मर्गजार में हूँ। मर्गजार है एक जगह, मर्गजार कॉलोनी, मैं उधर हूँ। तो देखिए अगर आपके वापस टाइम है तो मुलाकात हो सकती है, तो एक मुलाकात तो हो ही जाए जी। 1-2 दिन में मिलते हैं, 1-2 दिन में मिलते हैं। एक मुलाकात, ऐसी मुलाकात जरूरी नहीं कि हर बार हम हर बार खाली प्रोग्राम में आए मिलने के लिए, ऐसी मुलाकात नहीं होती है। वो 4 अक्टूबर का आपको याद है ना, मैंने कहा था कि हमने शाम गजल रखनी है जी। 4 अक्टूबर की मैंने आपको दावत दी हुई है। 4 अक्टूबर को आप इधर ही होंगे। 4 अक्टूबर कहाँ पे? यहाँ अलहमरा अदबी बैठक में प्रोग्राम, इसलिए कि हम हमारा 5 अक्टूबर को हमारा फ्लाइट है। चलें ठीक है, 4 को आपने याद रखना है। वो 2-4 दिन हफ्ते में रहें और बताइए अगर कोई मुलाकात हो तो 2-4 दिन में पोस्टर बन जाएगा। मुलाकात नहीं हुई है जी, 2-4 दिन में पोस्टर बन जाएगा। हाँ ठीक है, ओके। अपना ख्याल रखें आप, चलिए, अपना ख्याल रखें। तबीयत ठीक है आपकी? वो प्रॉब्लम हो गई था ना आपको, वो ठीक है? हाँ जी, ओके जी, अल्लाह।